प्रोग्राम में एक बार फिर खुशामदीद नाज़रीन। शेख वकास अकरम साहब और सेनेटर कामरान मुर्तज़ा साहब की गुफ्तगू आपने सुनी। इस वक्त सीनियर सियासतदान ज़ाहिद खान साहब हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे हम गुफ्तगू करेंगे। ज़ाहिद साहब, बहुत शुक्रिया सर वक्त निकालने का। अब जो जो कई अरसे से आप देख रहे हैं कि सियासी इस्तेकाम के हवाले से, बातचीत के हवाले से मुख्तलिफ जो हैं वो बयानात सामने आ रहे हैं। हाल ही में जो कौमी कॉन्फ्रेंस हुई, एचएकजी साहब ने उसमें मुज़ाकरात के हवाले से बात की। ये अलग बात है कि पीटीआई ने उस मौक़िफ़ को मुस्तरद कर दिया। फिर कुछ खबरें ये आ रही हैं कि हुकूमत ने रब्ता किया है वो पीटीआई के साथ, फिर शायद वो एचएकजी साहब से रब्ता हुआ है या पीटीआई के किसी और रहनुमा से। कोई आपके इल्म में है सर कि किसी से रब्ता हुआ है, कोई मुज़ाकरात की तरफ जा रही है हुकूमत पीटीआई के साथ? देखिए, बहुत मेहरबानी गुमाई साहब। आप सही कहा कि इस वक्त चूंकि आज 2026 का नया साल भी शुरू हुआ है, तो हम उम्मीद रखते हैं कि जो मुल्क में सूरत हाल गैर सियासी इस्तेकाम है, तो उससे बेहतरी आएगी। देखिए, प्राइम मिनिस्टर ने तो खुलेआम उसने प्रेस में बता दिया था कि मैं मुज़ाकरात के लिए तैयार हूँ। और ज़ाहिर है कि हमारा एक ठीक है। सोर्सेज़ है, वो जो आया सादिक साहब के ज़रिए, तो पीटीआई के साथ तो बात होती रहती है। लेकिन बदकिस्मती है कि अभी तक उन लोगों ने कोई इस तरीके से मस्बत रवैया अपनाया नहीं है। उनको चाहिए मस्बत रवैया अपनाएँ और ये मिल बैठकर जो-जो भी शिकायत है उनको ये देखें। सियासी पॉलिटिकल पार्टीज़ में बहुत इख्तिलाफ होते हैं, इख्तिलाफ हमेशा के लिए रहती है और इसलिए हाँ। अलग पार्टीज़ होती है। लेकिन जब मिल बैठते हैं तो जो मुल्क की मजमूई सूरत-ए-हाल होती है या सियासी सूरत-ए-हाल होती है या मुल्क में तरक्की और खुशहाली की बात होती है, तो उसपे एक पेज पे हो जाती है और एक रास्ता निकाल देते हैं। सियासतदानों का तो ये कमाल होता है कि वो मिल बैठकर एक रास्ता निकालता है। तो इस वक़्त जो सूरत-ए-हाल है वो दिगरगुन इसलिए है कि अभी तक पीटीआई की तरफ से, चूँकि इमरान खान वहाँ पे सारा तो एक ही बंदा चला रहे, वो है इमरान खान। और वो जब भी कहीं बात इधर से होती है, जिस तरीके से आपने कहा, ये जो आई तहफ़्फ़ुज़ पाकिस्तान वाले जो बनी हुई, जिसने हाँ, अपना मीटिंग एचएकजी साहब ने कहा। ऑल पार्टी की ऑल पार्टी कॉन्फ्रेंस तो नहीं थी, लेकिन ऑल पार्टी इसलिए कहते हैं कि जो भी कुछ आए, कोई जो लोग आए हुए थे, उनमें चलिए उन्होंने एक्सेप्ट किया, लेकिन चूँकि मेन पार्टी तो पीटीआई है। अगर वो इसको एक्सेप्ट नहीं करते, वो मुज़ाकरात पे नहीं आते हैं, तो मसला तो उधर की उधर रह जाता है। और फिर उन लोगों को भी बेचारों को भी शर्मिंदा करवा देते हैं, जो इस वक़्त वही तहफ़्फ़ुज़ पाकिस्तान के सरबराहान बने हुए महमूद खान साहब है या और कोई है। तो मेरे ख़्याल में इनको मस्बत रवैया अपनाना चाहिए। नया साल है, इनके लिए भी मुश्किलात हैं और मुल्क के लिए भी मुश्किलात है तब। और हुकूमत भी तो ठीक है, चल तो रही है, लेकिन तभी बेहतर होता है कि जब मिल बैठकर एक रास्ता ढूँढे, रास्ता निकाले, और ताकि मुल्क एक हाँ। सियासी इस्तेकाम हो उसमें और आगे बढ़ सके और मुल्क को मुश्किलात से निकल हाँ। सके। हाँ, नहीं लेकिन ज़ाहिर साहब उनका भी तो एक ही मुतालबा है ना, पीटीआई भी तो ये कहती है कि चलें आप हमारी खान साहब के साथ मुलाकात करवा लें, तो हम मुज़ाकरात का हिस्सा बनने के लिए भी तैयार हैं। जो हाल ही में जो मुज़ाकरात हुए भी थे, वो भी इसी नुक्ते पे ख़त्म हुए थे कि मुलाकात नहीं हो सकी थी। तो आप समझते हैं कि इस पर हुकूमत को भी फ्लेक्सिबिलिटी शो करनी चाहिए? देखिए, वो तो कोई मसला है ही नहीं। या आपने देखा होगा कि पहले भी ये एक ताकि जो उसकी मुलाकात नहीं होने दे रहे, मुलाकात नहीं होती है। फिर मुलाकात उसकी बहन के साथ हो गई थी, लेकिन जब वापस वो बाहर आ गई, उसने जो भी बातें की, आपको पता है कि वो एक रियासत के लिए अच्छी बात जी। नहीं थी। इस वजह से इन पे फिर वही पाबंदी लग गई। अगर अब देखिए, मुलाकात कोई बुरी बात तो नहीं है, लेकिन अगर कोई वो ऐसे बातें की कि मुल्क में इश्तिहाल हो, मुल्क में अफरा-तफ़री फैलने से, तो फिर बेहतर है कि ना वो उसे, इसलिए हुकूमत इस चीज़ से देखती है। और जो आके फिर इदारों के खिलाफ या इदारों के सरबराहान के खिलाफ जो बातें करती है, वो पूरा दुनिया में फिर जगह साई होती है। इसलिए ये मसला ऐसे हुआ उनके रवैयों की वजह से। मेरे ख़्याल में उनको अपने रवैयों में हुँ। तब्दीली लानी चाहिए। अगर मुज़ाकरात करनी है, बेशक मुलाकात हो, लेकिन मुलाकात के बाद आके सियासी बातें देखें। सियासत तो इनसे कोई छीन तो नहीं सकता। सियासत तो बाद में भी हो सकती है ना। सही। फिलहाल तो ये करें कि जो जो हाँ। ऐसे तरीका अपनाएँ ताकि आप ये मुल्क आगे बढ़ सके और मुज़ाकरात आगे चल सके। अगर जब मुज़ाकरात के नाम से जाते और बाहर आके गालम-गलौच करते हैं, ये हमारी जो रियासत के जो इदारे हैं उनके सरबराहान के खिलाफ,
تو پھر مشکل ہوتا ہے حکومت کے لیے اس کو فیس کرنا، اور پھر مشکل لیکن ہوتا ہے زاہد صاحب حکومت ابھی کو۔ حال ہی میں جو سی ایم خیبر پختونخوا نے پنجاب کا دورہ کیا، اس پر بھی پی ٹی آئی آپ لوگوں کے اوپر ایک بڑی تنقید کر رہی ہے کہ سی ایم پنجاب گئے، ان کے ساتھ جو رویہ رکھا گیا، ایون سی ایم نے خود سی ایم پنجاب کو خط بھی لکھا۔ آپ سمجھتے ہیں کہ اس طرح کے رویوں سے تلخیاں مزید بڑھیں گی، یا سی ایم صاحب کے ساتھ جو ہوا وہ نہیں ہونا چاہیے تھا؟ دیکھیے جی، سب سے بڑی بات ہے کہ سی ایم صاحب گئے کس لیے، یہ مجھے بتا دیں۔ کیا وہ جو لو لشکر لے کے گئے تھے، یہ صوبے کا پیسہ خرچ نہیں ہاں ہو رہا ہے؟ وہ ہمارا غریب صوبہ ہے، مجھے یہ بتا دے، یہ پی ٹی آئی والے یہ بتا دے کہ اس سے وہ کیا حاصل کرنا چاہتی تھی۔ اگر وہ سیاست کرنا ہے تو سیاست، چیف منسٹر تو جب بنتے ہیں تو دیکھیں نا، اگر وہ سیاست کو ہوں سمجھتے ہیں اور جمہوریت کو سمجھتے ہیں، تو جب بھی کوئی چیف ایگزیکٹو بنتے ہیں تو وہ پورا ملک کا ہوتے ہیں، اس میں اپوزیشن بھی ہوتے ہیں، اس میں جو لوگوں نے ووٹ نہیں بھی دینا ہوتا ہے اس کا بھی ہوتا ہے۔ تو یہ مجھے بتا دے کہ وہ بتا دے کہ وہاں وہ لاؤ لشکر کے ساتھ کس لیے گئے تھے، کیا کام تھا۔ ہاں، اگر وہ ویسے جاتے اور وہ چیف منسٹر سے بات کرتے یا کسی سے بات کرتے ہوتے تو یہ ایک دوسرے کے پاس تو آتے جاتے ہیں۔ لیکن اگر آپ کسی اور مقصد کے لیے ہاں جاتے، گالم گلوچ آپ یہاں سے دیکھیں، گالم گلوچ تو یہ لوگ شروع کرتے ہیں، پھر ظاہر ہے کہ پھر رسپانس بھی اس طرح سے آتے ہیں۔ نہیں ہونا چاہیے، میں تو کہتا ہوں کہ دونوں طرف سے بھی نہیں ہونا چاہیے۔ لیکن اس کا یہ مقصد تو نہیں ہے نا کہ آپ مجھے بتا دیں کہ آپ کے پارٹی تو ہے نا، اگر آپ پنجاب میں سیاست کرنا چاہتے ہیں تو پارٹی کی آپ کی قیادت ہے، وہ جا کے بے شک سیاست کرے۔ لیکن ایک چیف ایگزیکٹو ایک صوبے کا جا کے دوسرے صوبے میں پھر وہ اس طریقے سے، جس طریقے سے وہ وہاں جاتے ہیں، تو میرے خیال میں بہتر طریقہ نہیں ہے۔ تو اسی طریقے مہمان نوازی کا تھا، ہوں مہمان نوازی کے طریقے سے جاتے تو ظاہر ہے کہ سی ایم پنجاب اس کو ضرور ویلکم کرتے اور ضرور اس کو سارے فیسلٹیز دیتا۔ لیکن جب آپ جس ذہن کے ساتھ جاتے ہیں تو ذہن کا پھر تو یہی ہاں چیز ہوتا ہے نا، جو ناخوشگوار واقعات ہوتی ہے، یہ نہیں ہونے چاہیے۔ لیکن پھر اس کا نتیجہ یہی نکلتے ہے جو ابھی نکلا۔ یہ نہیں ہونا چاہیے، میں اس کے بھی خلاف ہوں، یہ نہیں ہونا چاہیے۔ لیکن یہ تب ممکن ہے کہ آپ بھی اپنا رویہ کو تبدیل کریں۔ یہ گالم گلوچ اس کا جو اسپوکس مین ہے، وہ کل جو اس طرح ہمارے انفارمیشن منسٹر کے خلاف، جو پنجاب کی جو انفارمیشن منسٹری کے جی، خلاف عظمیٰ جو صاحبہ باتیں کے کر خلاف۔ رہے تھے، گالم گلوچ دے رہے تھے یار، کہ بھی یہ کوئی کر سکتے ہیں، اور پختون روایت میں تو کبھی یہ ہو بھی نہیں سکتا ہے کہ کسی خاتون کو اس طریقے ہوں سے آپ سر انہوں نے رسپانس معذرت کریں کر کہ لی ہے زاہد صاحب، جو انہوں نے معذرت کر لی تھی سر۔ دیکھیں جی، معذرت تو تب کیا ہوگا جب آپ میڈیا نے کیا ہوگا، ورنہ پھر کیوں ایسے کہنا کیوں ایسا تھا، کیوں کہتے ہیں؟ تو جب آپ ہوں ایک بیس چلیں، لیکن بناتے ہیں لیکن پھر اس زاہد صاحب بیس جو میں ان کے ایشوز ہیں سر، ہاں پارلیمنٹ کے اندر جی جو معاملات ہیں ان کو تو حکومت کو آپ نہیں سمجھتے کہ حل کرنا چاہیے؟ جو دو اپوزیشن لیڈرز کا معاملہ ہے وہ گزشتہ کافی عرصے سے جو ہے وہ اس پر کوئی فیصلہ سامنے نہیں آ رہا ابھی تک۔ دیکھیے جی، سب سے بڑی بات ہے کہ یہ بدقسمت یہ ایک اپوزیشن کی جو ایک بڑی پارٹی ہے، وہ اپنا نمائندہ کیوں نہیں کر رہے تھے کہ اب دوسرے وہ کرتے ہیں؟ دوسرا یہی کہ وہ کوئی عدالت ہی کا معاملہ تھا جس پہ آیا صادق صاحب اسپیکر صاحب نے ان سے مانگا تھا کہ جی وہ اس کے نقل یا اس کے کیسز کے وہ وڈرا کرو یا لے کے آؤ، ہاں تو کیسے؟ تاکہ ہم پھر اس میں فیصلہ کریں۔ تو وہ ہونا چاہیے، یہ اپوزیشن لیڈر کا فیصلہ ہونا چاہیے دونوں میں، ایوانوں میں۔ لیکن ایک بات ٹھیک ہے۔ مجھے یہ میں آپ سے کہ میں اپنے صوبے کے جو لوگوں نے اس کو مینڈیٹ دیا اور یہ کہتے ہیں کہ ہمیں مینڈیٹ ملا، وہ صوبے کے ساتھ ناانصافی ہے۔ وہاں اسپتالوں میں دوائیاں نہیں مل رہی ہے، وہاں روزگاری دہشت گردی عروج پہ ہے۔ دیکھیں جس دن وہ چیف منسٹر صاحب لاہور میں تھا، اس دن آپ کو پتہ ہے باجوڑ میں اٹیک ہوا، ایک ہمارا میجر شہید ہو گیا، باقی بہت سارے ہمارے جوان زخمی ہو گئے۔ تو آپ اس کی جو ذمہ داری اس کو تو دیکھتے نہیں ہے، اس کی طرف تو دیکھنا چاہیے نا۔ جو صبح ہاں جس کے آپ کہتے ہیں کہ مجھے مینڈیٹ ملا ہے، عوام نے آپ پہ اعتماد کیا ہے، تو اس صبح کا تو آپ نے لاوارث چھوڑ دیا ہے نا۔ وہ دہشت گرد جو مرضی کرے، دندناتی پھرتے، جہاں مرضی اٹیک کرے، جہاں مرضی جو کچھ خلاف کرنا چاہے تو کر سکتے۔ تو یہ تو ان کی ذمہ داری ہے نا، یہ اس کو اپنی ذمہ داری پورا کرنی چاہیے۔ اور جہاں پہ مرکز سے ان کے شکوے ہیں تو شکوے دور ہونا چاہیے، لیکن اس کے لیے کوئی طریقہ کار ہے کہ بات چیت کے ذریعے، اگر وہ اس کو نہیں ہے آکے ہم سے بھی ہم ان کے ساتھ ہیں، کیونکہ ہمارا اور ان کا صبح ایک ہی ہے۔ اگر ہمیں صبح میں کوئی مالی نقصان ہو رہا ہے اور مرکز سے کچھ نہیں ملے تو ہم اس کا ساتھ دیں گے، لیکن ہمیں بتائے تو صحیح۔ لیکن بدقسمت یہ ہے کہ وہ بس صرف گالم گلوچ ہے اور اس کے علاوہ اور کوئی نہیں۔ بھی احتجاج کرنے اپنے لیڈر کے وہ بے شک کرے، لیکن دوسرے سائڈ پہ اپنے حکومت کے ساتھ رویہ اپنے صحیح رکھے، تاکہ ہمارے صوبے کے عوام جو سفر کر رہے کہ وہ نہ کرے۔ لیکن سر یہ آخر میں بتا دیجیے گا کہ ابھی جی جو 27 دسمبر کو
नौ डेरों में हमने देखा कि मुस्लिम लीग नून का वफ़द जो है वो वहाँ पर पहुँचा, सदर जरदारी साहब से, बिलावल साहब से उन्होंने अहम मुलाकात भी की। अब इस मुलाकात को भी बड़ी अहमियत दी जा रही है। आपके इल्म में है कुछ कि ये मुलाकात किस सिलसिले में थी कि नून लीग के वफ़द को, जिसमें आया सादिक साहब भी शामिल थे, वो नौ डेरों गए और उन्होंने वहाँ पर मुलाकात की? क्या इशूज़ थे आपके, अगर इल्म में कुछ हो तो? देखिए जी, सबसे बड़ी बात यही है कि वो हमारे इत्तेहादी तो है। ज़ाहिर है कि जब इत्तेहाद में हाँ, पार्टीज़ होती है तो थोड़ा बहुत तो एक-दूसरे पे से नाराज़गी तो होती है। तो मेरे ख़्याल में ऐसा कोई कोई छोटी-मोटी सी बात होगी इसलिए गए होंगे, और दूसरा ये है कि नौडेरों में तो जाना तो चाहिए क्योंकि वो सदर साहब है और उनका वो वहाँ पे जो भी नज़ीर बीवी का वो बरसी थी वो मना रहे थे, तो बरसी थी, उसके लिए बिल्कुल। भी जाना चाहिए था। उसके लिए भी गए होंगे और साथ जो भी थोड़ी बहुत अगर नाराज़गियाँ होंगी तो वो भी डिस्कस होंगी। लेकिन ये होते रहते हैं, इसमें कोई मेरे ख़्याल में मुश्किल या बड़ी बात नहीं होती है। आपस में जब इत्तेहाद होता हाँ, है तो छोटी-मोटी बातें होती है और फिर उसको रिज़ॉल्व चीज़ें करने के चलती लिए रहती। आपस में मिल बैठ कर हल करते हैं। हाँ। चलें, ठीक है। ज़ाहिद खान साहब, बहुत शुक्रिया सर वालने का। नाज़रीन, ज़ाहिद खान साहब की गुफ्तगू आपने सुनी। अब पीटीआई के मामलात हों या हुकूमत की उनको मुज़ाकरात के हवाले से दावत, और फिर ये ख़बरें कि हुकूमत ने पीटीआई के साथ मुज़ाकरात के हवाले से रब्ता किया है, अब इस हवाले से ना तो पीटीआई तस्दीक कर रही है और ना ही हुकूमत की जानिब से कोई ऑन रिकॉर्ड कोई स्टेटमेंट सामने आई है कि अगर रब्ता हुआ है तो किससे और किन शराइत पर आने वाले दिनों में अगर मुज़ाकरात शुरू होंगे तो किन शराइत पर होंगे, ये देखना होगा। और आने वाले दिनों में ही इस पर मज़ीद पेशरफ्त का इम्कान है कि अगर राब्ता हुआ है तो फिर मुज़ाकरात कब से शुरू हो रहे हैं। आज के प्रोग्राम में इतना ही, इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।